अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो पाकिस्तान के माइंड ब्लोइंग स्टोरी पर मबनी है, जिसे आपको लाजमी देखना चाहिए। लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, ताकि हम आपकी इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल शक। ये ड्रामा ARY डिजिटल पर अगस्त से सितंबर 2014 को नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया सुमेरा फजल ने और हिदायत यासिर नवाज ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में आयशा खान, अदील हुसैन, सनम सईद और सैयद इमरान शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी सहरिश और एहतिशाम के गिर्द घूमती है, जो एक खुशहाल कपल हैं। एक दूसरे से मोहब्बत के साथ रहते हैं और बहुत खुश हैं, मगर इनकी ज़िंदगी अचानक से रुख मोड़ती है जब एहतिशाम की एक्स फियांसे इसके पड़ोस में रहने आती है। इसके बाद सहरिश के दिल में एहतिशाम के लिए शक पैदा हुआ। एहतिशाम सानिया को नज़रअंदाज करता था, वो इसके लिए अहम नहीं थी, इसके लिए सहरिश काफ़ी थी। मगर सहरिश के शक भरी जुमले और सिस्ट कर देने वाली बातों ने एहतिशाम के दिल में सानिया के लिए जगह बना दी और वो इस शक को यकीन में बदलने लगा। ड्रामा सीरियल मलाल। ये ड्रामा 2009 को हम टीवी पर नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया उमैरा अहमद ने और हिदायत महरीन जब्बार ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में सरवत गिलानी, फैसल रहमान, इमरान अब्बास और असमत जैदी शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी दो दोस्त दानिश और जीनिया के गिर्द घूमती है। दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, मगर इजहार नहीं कर सके। बिलाखिर दानिश जीनिया को मुस्तरद कर देता है, जिसकी वजह यह है कि वो इसकी हम उम्र है, इसकी माँ से शादी के लिए राजी नहीं, और दानिश अपनी माँ की पसंद की माही से शादी करके अमेरिका शिफ्ट हो जाता है। जीनिया भी अमेरिका में रहती है। माही की जीनिया से अच्छी दोस्ती हो जाती है। माही का माजी में इंटरनेट के जरिए एक दोस्त सैफी था, जो बाद में इसे ब्लैकमेल करता है। दूसरी तरफ जीनिया की दोस्ती जव्वाद से होती है, जो उससे उम्र में 8 साल छोटा है, मगर दोनों को एक दूसरे से मोहब्बत हो जाती है। लेकिन जीनिया ये उम्र के फ़र्क से घबरा गई है और वो फिर से खुद को ठुकराना बर्दाश्त नहीं कर सकती। ड्रामा सीरियल रोग। ये ड्रामा ARY डिजिटल से 2011 को नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया फ़ायज़ा इफ्तिखार ने और हिदायत बाबर जावेद ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में आसिफ रज़ा मीर, फैसल कुरैशी, सुंबुल इकबाल और शगुफ्ता एजाज शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी बच्चों की जिनसी ज़्यादती पर मबनी है। ये ड्रामा इस वक्त के लिए सबसे बड़ा चैलेंज था, जब ऐसे टॉपिक पर ड्रामे बहुत कम बल्कि ना होने के बराबर थे। तब रोग ने हसास टॉपिक को जिस अंदाज से दिखाया, वो अब तक इसके बाद जितने ड्रामे बने रोग जैसा ना बन सका। इस ड्रामे में किरदार से स्टोरी लाइन तक हर चीज़ तल्ख हकीकत पर मबनी थी, जिसने अवाम के दिलों को छू लिया। ड्रामा सीरियल अकबरी असगरी। ये ड्रामा 2011 को हम टीवी पर नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया फ़ायज़ा इफ्तिखार ने और हिदायत हसीम हुसैन ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में इमरान अब्बास, उमैमा मलिक, फवाद खान और सनम बलूच शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी नज़ीर अहमद के नावल मरतुल उरूस से माखूज है, जिसकी कहानी दो बहन अकबरी असगरी की ज़िंदगी पर हाईलाइट है, जो एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। अकबरी और असगरी के वालिद, जो पंजाब के बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखते थे, वो इंग्लैंड चले गए थे, मगर जब बेटियों की शादी की बारी आई तो उन्होंने पंजाब से ही अपने भाई के बेटों से दोनों का रिश्ता लगाया। अकबरी, जो बज़ाहिर अपने बाप की फर्माबरदारी करती है ताकि अच्छी बनूं, मगर अंदर से वो इतनी अच्छी नहीं है, जबकि असगरी स्ट्रेट फॉरवर्ड है, वो जैसी दिखती है वैसी है, इसलिए इस रिश्ते से इनकार कर देती है। ड्रामा सीरियल पानी जैसा प्यार। ये ड्रामा हम टीवी पर मई से जनवरी 2011 तक नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया मोमल शिनेद ने और हिदायत सरमद सुल्तान खुसट ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में सबा कमर, जुगुन कासिम, मिकाल जुल्फ़िकार, एहसन खान, समीना पीरज़ादा और नौशीन शाह शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी सना के गिर्द घूमती है, जो 25 साल की है, फैसलाबाद में रहती है। सना के दो छोटे बहन भाई हैं, दुआ और हसन। वो एक वेल ऑफ फैमिली से ताल्लुक़ रखती है, मगर अपने वालिद की मौत के बाद इन्हें बहुत सी मुश्किलात का सामना होता है। आदर्श की बचपन से सना की मंगनी हुई है, जो सना के वालिद का दोस्त का बेटा है, लेकिन आदर्श साशा से मोहब्बत करता है, जो इसकी बचपन की दोस्त है। आदर्श को इसके घर वाले सना के साथ शादी करने पर एक घर से बाहर निकाल देते हैं, जबकि सना से साथ अपनी मोहब्बत का इजहार करता है, जो हसन का दोस्त है। सना इसे इनकार करती है, मगर वो ज़बरदस्ती इसके साथ ज्यादती करता है, जिसके बाद सना टूट जाती है। कुछ दिन बाद आदर्श भी वापस आ जाता है, मगर वो इस हकीकत से ना वाकिफ है। ड्रामा सीरियल मेरा नसीब। ये ड्रामा हम टीवी पर 2011 को नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया सुमेरा फजल ने
اور ہدایات عدنان احمد نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں سائرہ یوسف، صنم سعید، عمران عباس، عدیل حسین اور بشرا انصاری شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی دو لڑکیوں شازیہ اور نازیہ کے گرد گھومتی ہے۔ شازیہ اور نازیہ دونوں ایک ہی دن پیدا ہوئیں اور وہ کزنز ہیں۔ وہ دونوں اپنی پھپھو سے بچپن سے یہ کہانی سنتی آ رہی ہیں کہ وہ دونوں ایک ہی وقت میں دو مختلف عورتوں سے جنم لیتی ہیں، اس لیے ایک کی زندگی میں کچھ ہوا تو دوسری کی زندگی اس سے اثر انداز ہوگی۔ اس کہانی کو سنتی بڑی ہوئی، لیکن نازیہ اس کہانی کو سچ نہیں مانتی، جبکہ شزا اس پر پکا یقین رکھتی ہے اور ڈرتی ہے، اور اس کا حقیقت سچ بن کر سامنے بھی آیا۔ جب شزا کی زندگی میں مشکل آئی تو نازیہ بھی اس لپیٹ میں آئی۔ دونوں کی زندگی ایک دوسرے کی وجہ سے اثر انداز ہوتی رہی۔ ڈرامہ سیریل در شہوار، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2012 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا عمیرہ احمد نے اور ہدایات حسیم حسین نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں مکال ذوالفقار، سمینہ پیرزادہ، صنم بلوچ اور نادیہ جمیل شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی در شہوار اور اس کی بیٹی شاندانہ کی زندگی کے گرد گھومتی ہے۔ شاندانہ کو اپنی شادی شدہ زندگی میں بہت سے مسئلوں کا سامنا ہے، مگر جب اس کی ماں اسے اپنے گھر واپس جانے کو کہتی ہے اور شادی کے بعد زندگی گزارنے اور قربانی دینے کے صبر کا سبق سکھاتی ہے، تو شاندانہ جو سمجھتی ہے اس کی ماں نے اس کے باپ کے ساتھ ایک بہتر زندگی گزاری ہے، وہ اپنی ماں کو یہ طعنہ دیتی ہے کہ وہ خود پھولوں کی سیج میں زندگی گزار رہی ہیں، اس لیے اس کا درد نہیں سمجھتی۔ تب در شہوار اس کے ساتھ اپنا ماضی شیئر کرتی ہے اور اسے بتاتی ہے کہ اس کی زندگی کبھی پھولوں کا سیج نہیں رہی، بلکہ اسے یہ خوشی اور زندگی حاصل کرنے کے لیے بہت سی قربانی دینی پڑی۔ تب شاندانہ اپنی ماں سے معافی مانگتی ہے اور شوہر کے پاس واپس جاتی ہے۔ یہ ڈرامہ کلاسک ڈراموں میں شمار ہوتا ہے، جس کی کہانی ماں بیٹی کے رشتوں کے گرد اور شادی شدہ عورت کی قربانیوں پر مبنی ہے۔ ڈرامہ سیریل ایک تمنا لا حاصل سی، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر اکتوبر 2012 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا وسیع شاہ نے اور ہدایات عاطف حسین نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں فہد مصطفیٰ، مابرہ حسین، جانا ملک اور حسن نیازی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی ندا کے گرد گھومتی ہے جو اپنے کزن محسن سے شادی کرتی ہے، مگر محسن اس کے ساتھ برا سلوک کرتا ہے اور اپنے بچے کو خود ہی پہچان دینے سے انکار کر دیتا ہے۔ ندا سارے ظلم و ستم سہتی ہے، پھر محسن اپنے باس کا قتل کر دیتا ہے جو اس کے ساتھ فلرٹ بھی کرتا تھا۔ محسن کو جب جیل ہوئی تو اسے احساس ہوا کہ وہ غلط تھا۔ محسن ندا سے معافی مانگتا ہے جبکہ ندا دوسری شادی کر لیتی ہے۔ ڈرامہ سیریل ڈائجسٹ رائٹر، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2014 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا عمیرہ احمد نے اور ہدایات سید احمد کامران نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں صبا قمر، گوہر رشید، آہا علی اور ثالی سرحدی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی فریدہ کے گرد گھومتی ہے جو مڈل کلاس سے تعلق رکھتی ہے اور لکھنے کا شوق رکھتی ہے، مگر فریدہ کے گھر والے سخت اور کنزرویٹو ہیں، یہاں تک کہ رات میں اسے لکھنے کے لیے بلب جلانے پر بھی غصہ آتا ہے، مگر وہ لکھتی ہے اور اس کی کہانی ڈائجسٹ میں شائع ہوتی ہے، جس کا گھر میں کسی کو فرق نہیں پڑتا۔ اس کا ایک فین اسے پسند کرتا ہے اور اس دلکش نوجوان ہے، مگر اپنے ماں باپ کے حکم کے آگے سر جھکا کر اپنے کزن سے شادی کر لیتی ہے جو پڑھا لکھا نہیں ہوتا، اور وہ اس پر تشدد کرتا ہے اور لکھنے سے روکتا ہے، مگر اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے جس کے بعد فریدہ پھر سے لکھنا شروع کرتی ہے اور اپنے شوہر کو سپورٹ کرتی ہے۔ ڈرامہ سیریل من مائل، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2015 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا سمیرہ فضل نے اور ہدایات حسیم حسین نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں حمزہ علی عباسی، مایا علی، گوہر رشید اور منال خان شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی مناہر کے گرد گھومتی ہے جسے سب پیار سے منو کہتے ہیں۔ مناہر کے پڑوس میں صلاح الدین رہتا ہے جس کی بہن اس کی دوست ہے۔ صلاح الدین مناہر کو ٹیوشن پڑھانے آتا ہے۔ مناہر ایک شوخ و چنچل لڑکی ہے جس سے صلاح الدین کو محبت ہو جاتی ہے، مگر اس کی شادی ایک امیر لڑکے سے ہو جاتی ہے جو جوا کھیلتا ہے اور اس کو مناہر میں کوئی دلچسپی نہیں، جبکہ صلاح الدین مناہر کی یادوں کے ساتھ زندگی گزارتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔